साहब इस पे ज़्यादातर लोगों का ख्याल ये था कि ये बेसिकली पीटीआई को टारगेट करके जो है बिल बनाया गया है, इसलिए ज़्यादातर लोगों ने कहा कि पीटीआई हो या कोई भी सियासी जमात हो उसको इसके नरगे में नहीं आना चाहिए, और इसलिए फिर खुद हुकूमती जो सेनेटर्स थे उन्होंने भी इसको अपोज किया। तो क्या कोई कंसेंसस के बगैर ही इस बिल को टेबल कर दिया गया था? समीना देखें, सीधी सी बात है, इस तरह का कोई भी बिल सिर्फ यही नहीं कि पुरतशद्दुद जो वाक़यात हैं उनकी रोकथाम के लिए हो या इस तरह का। मैं समझता हूँ कि जब आप कोई भी कानून साजी करते हैं और इस तरह के बिल पेश करते हैं तो उस पर कंसेंसस होना चाहिए। कंसेंसस ना भी हो तो कम से कम डिस्कशन ज़रूर होनी चाहिए, ताकि जो लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों के, उसकी इनपुट आ जाए और सबको पता हो कि किसको इस पर तहफ़्फ़ुज़ात है क्या नहीं। अब ये देखिए, आज इस तरह से इस बिल का पास ना हो सकना बल्कि ड्रॉप होना खुद हुकूमत के लिए बड़ी सुबकी का बायस है। अगर हुकूमत महसूस करे तो ये बड़ी बेइज्जती का काम है कि ये उनकी वज़ीर दाखिला की तरफ से, वफाकी वज़ीर दाखिला की तरफ से एक बिल पेश किया गया और वो चेयरमैन सेनेट जो हैं उन्होंने उसको ड्रॉप कर दिया। और उसकी वजह ये हुई कि सिर्फ पीटीआई के सेनेटर्स ही नहीं, पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स और ख़ुद मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स या पीडीएम की जमातों के सेनेटर्स, उन्होंने भी उसकी मुखालफत की। पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स का तो उस तरह से मैंने कोई नाम नहीं देखा, लेकिन जमात इस्लामी और नेशनल पार्टी, उसके साथ साथ इरफान सिद्दीकी साहब, देखिए वो पीएमएलएन के वो हैं, उनकी तरफ से वो अपोज किया। मैं यही कह रहा हूँ कि इरफान सिद्दीकी साहब जो है मुस्लिम लीग नून के हैं। अच्छा, और गुमनाम नहीं है इरफान सिद्दीकी साहब, मियां नवाज शरीफ जो कायद हैं मियां नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के, उनके इंतहाई करीबी साथियों में शुमार होते हैं। तो इन तमाम लोगों की तरफ से इसका मुखालफत इस बिल की करना ये बहुत कुछ जाहिर करता है। और अगर हुकूमत ने इसी पे मशवरा कर लिया होता तो आज ये ना होता। दूसरी बात ये है कि मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इस तरह का कोई भी ऐसा बिल जिससे 1% भी ये शक पैदा हो या गुंजाइश निकले कि ये किसी एक सियासी जमात को, किसी एक ग्रोह को या किसी एक फ़र्द को कैटल करने के लिए या उनको उनकी कार्रवाई जो है वो रोकने के लिए या उनको सियासत से ज़हन में रखकर जो है वो किया गया, वो उसकी कभी भी इजाज़त नहीं दी जा सकती। लेकिन इमरान साहब, पिछले दिनों तो जितनी वैसे कानून साजियाँ हुई हैं उनसे तो ये 1% भी शक ना हो, लेकिन उनमें तो बहुत ज़्यादा ये एलिमेंट ऐसा नज़र आता था कि किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए पर्सन स्पेसिफिक कानून साजियाँ हुई हैं। लेकिन मीनवाइल, इससे पहले कि मैं चौधरी साहब की तरफ जाऊँ, हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज़कियाकार रज़ा अहमद रूमी साहब ने। उनसे जानते हैं कि जी वो क्या समझ रहे हैं कि ये सारी कानून साजियाँ किस तरफ लेकर जा रही हैं मामले को। रूमी साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और सर, सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहूँगी मैं, जो आज सेनेट में हुकूमत को सुबकी का एक तरह से सामना करना पड़ा है कि अपना ही पेश करदा बिल उनका वो ड्रॉप हो गया, तो ये क्यों ऐसा हुआ? क्या कंसेंसस नहीं है हुकूमत का इस पर कि जी क्या लेके आ रहे हैं बिल, और किस तरह से जो अपनी ही इत्तेहादी जमातें वो अपोज कर रही हैं इसको? देखिए, ये बहुत उजलत में लाया गया बिल और उसके ऊपर डिबेट भी सही तरह नहीं हुई, और यही वजह है कि जो इत्तेहादी जमातें उन्होंने भी इनकार कर दिया इस बिल को मंजूर करने से। और क्योंकि देखिए, इसमें अगर आप देखें इस बिल को गौर से देखें तो ये बहुत ही क्लियरली एक एफर्ट थी पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगवाने के लिए, उनको एक वायलेंट और यानी मुतशद्दिद इंतहा पसंद जमात करार देकर उन पर पाबंदी आयद करने का जो था इम्कान। लेकिन वो सिर्फ फिर पीटीआई पे बात खत्म नहीं होती ना, फिर बाकी जमातों ने देखा कि कल कलां को तो वो भी इसमें रगड़ी जाएंगी। कोई भी जमात जो है वो मुस्तकबिल में उसके ऊपर कुछ नज़ला गिरे या उसको फिक्स करना हो तो फिर ये कानून का गलत इस्तेमाल हो। तो यही वजह है कि हुकूमत को सुबकी हुई, और ये इससे यही नतीजा निकलता है कि अब आप जा रहे हैं, 8 दिन रह गए हैं, आपको चाहिए कि अब आप आराम से इज्जत से घर जाएं और अगले इलेक्शन केयर टेकर गवर्नमेंट को आने दें। अगली असेंबली आएगी, वो कानून साजी करेगी। आपको क्या इतनी उजरत पड़ी हुई है ये कानून साजियां करने की? और वैसे भी ये तरीका ठीक नहीं है। पाकिस्तान में जमातों के ऊपर पाबंदी जो है वो पहले भी लगी है, कोशिश की गई है उनको बंद करने की, लेकिन वो दोबारा सियासी जमातें जो हैं वो जिंदा रहती हैं, वो सिर्फ कानूनी पाबंदियों से नहीं खत्म होती। ये तरीका कार गलत है। जी, आपने अभी रूमी साहब जिक्र किया कि आगे निगरान सेटअप आना है, इलेक्शंस में जाना है, तो इस पर भी आपकी खबर क्या है? क्योंकि इस वक्त कोई हम 100-200 निगरान वज़ीर आज़मों के नाम सुन चुके हैं,
لیکن ابھی تک کافی اس پہ کنفیوژن برقرار ہے. اتنا زیادہ اس پر اس دفعہ فوکس ہوا ہے نگران سیٹ اپ کے اوپر, پھر اس کے لیے جو نگران وزیر اعظم کو جس طرح سے امپاور کیا گیا ایک اور قانون سازی میں, یہ سب کیا آپ کو پتہ دے رہی ہیں چیزیں؟ جی دیکھیے, یہ اس طرح سے ہے معاملہ کہ نا در حقیقت قانون تو بڑا کلیئر ہے کہ حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ نام دیتی ہیں, لیکن اس بار انہوں نے نام جو ہے وہ پبلک میں نہیں لائے. صرف یہ اس میں کوئی شفافیت نہیں ہے, اور جتنی سیکریسی رکھتے ہیں پھر اتنی جتنے منہ اتنی باتوں کے مصداق جو ہے, یہی وجہ کہ کنفیوژن پڑی ہوئی ہے. لیکن آنے والے 1-2 دنوں میں یہ معاملہ بھی طے ہو جائے گا انشاءاللہ, امید تو یہی ہے. اور جو اس میں سب سے بڑا پرابلم آیا ہے وہ حکومتی جماعتوں کی طرف سے جو اعلان ہے کہ ان کو ایک سیاسی کینڈیڈیٹ چاہیے, نہ کہ غیر سیاسی یا ٹیکنوکریٹ. ماضی میں آپ دیکھیں نا تقریباً سارے ہی ٹیکنوکریٹک قسم کے نگران وزرائے اعظم لگتے رہے ہیں, جن کا کہ کسی ایکٹیو سیاسی جماعت سے یا زیادہ تر ریٹائرڈ ججز کو پریفر کرتے رہے ہیں لوگ. جی ریٹائرڈ ججز کو, اور بھی ابھی جیسے حفیظ شیخ کا نام آ رہا تھا جو کہ سابق وزیر خزانہ ہیں, کئی حکومتوں میں رہ چکے ہیں, اور یہی کہا جا رہا تھا کہ اکانومسٹ ہوں گے, تو اسی وجہ سے پی ایم ایل این نے اسحاق ڈار کا نام فلوٹ کر دیا. تو یہ بھی اس وقت ایک مسئلہ بنا ہوا ہے, کیونکہ اس میں جو ایک انسرٹنٹی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی یہ نہیں معلوم کہ الیکشن واقعی ہی میں 3 مہینے میں ہوں گے, یا جیسے پچھلے سال ہم نے دیکھا کہ 2 اسمبلیاں ڈیزالو ہونے کے باوجود الیکشن نہیں ہو سکے, کہ وہ آگے چلے جائیں گے. اگر آگے جاتے ہیں تو پھر یہ سیاسی پارٹی رضا رومی صاحب یہ فرمائیے گا کہ جس طرح آپ اس دفعہ بہت تاخیر کے بعد ہمارے پروگرام میں آئے ہیں, کیا الیکشن آپ کی خبر کیا ہے کہ الیکشن بھی اتنی تاخیر سے ہی ہوں گے یا وقت پہ ہو جائیں گے؟ نہیں, جتنی میں تاخیر سے آیا ہوں تو اللہ نہ کرے کہ اتنی تاخیر ہو, 8-10 دن اوپر ہو جائیں تو کوئی بات نہیں, لیکن یہ عین ممکن ہے کہ الیکشنز میں تاخیر بالکل ہو سکتی ہے. اس کی جو سن گن آ رہی ہے جیسے کہ نگران حکومت کے اختیارات میں ایک قانون کے ذریعے اضافہ کیا گیا ہے, اس سے تو واضح ہو جانا چاہیے کہ کوئی نہ کچھ تو دال میں کالا ہے. یعنی کہ کوئی پلان ایسا ہے کہ اگر ضرورت پڑے تو نگران حکومت سے کچھ دیر کام چلایا جائے اور الیکشنز کو ملتوی کیا جائے. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت مشکل ہوگا, کیونکہ جو آنے والے چیف جسٹس صاحب ہیں قاضی فائز عیسیٰ, وہ قطعاً جو ہے وہ بہت تاخیر کی اجازت نہیں دیں گے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو ہے وہ اس کی توثیق کروانا پڑے گی, اور وہاں پہ بہت بڑا پرابلم آئے گا حکومت, نگران حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے. تو اس وجہ سے یہ موسٹ لائکلی اپنے ٹائم پر ہی ہوں گے, لیکن آپ کو پتہ ہے جو پلاننگ کرنے والے ہوتے ہیں وہ تو پھر ہر آپشن کھلا رکھتے ہیں نا اپنے سامنے. جی لیکن یہ بھی تو ایک بات ہے کہ رومی صاحب اس وقت تک یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ صرف اگر چیئرمین پی ٹی آئی کو معاملات ان کے سیٹل ہو جاتے ہیں, سیٹل مینز کہ جو نااہلی ہو جائے یا گرفتاری ہو جائے, تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکومت کمفرٹیبل ہوگی, یعنی اس وقت حکومت نہیں ہوگی, یہ پارٹیز کمفرٹیبل ہوں گی الیکشنز میں جانے کے لیے؟ دیکھیے آپ پارٹیز کا کیوں نام لے رہی ہیں, پارٹیز تو خود امیدوار ہوں گی. صاف کہیے نا جو ہے وہ کمفرٹیبل ہوگی کہ نہیں ہوگی. جی بالکل, پھر تو کمفرٹیبل ہو جائے گی اگر قاسم کے ابا جو ہیں وہ جیل میں ہوں گے اور نااہل ہو چکے ہوں گے, یا نااہلی کی جو ہے قریب ہوں گے یا اپیل میں گئے ہوں گے, تو پھر یہ معاملہ تھوڑا سا آسان ہو جائے گا. کیونکہ جب وہ انتخابی میدان میں نہیں ہوں گے تو پھر اس کا یہ مطلب ہوگا کہ ان کے بہت سارے ووٹرز اور ان کے بہت سارے کینڈیڈیٹس کو تو پتہ لگ جائے گا کہ بھئی ان کا تو کوئی اقتدار میں آنے کا چانس نہیں ہے. تو جیسے ہمارے یہاں پنجاب میں ہوتا ہے ہوا پھر الٹ رخ میں چلتی ہے, الٹ ڈائریکشن میں, تو پھر لوگ بھی اسی کو دیکھ کر, کیونکہ سارا معاملہ یہ ایشو ہی پنجاب کا ہے نا, وہاں پہ جو پارٹی جیتے گی اسی پارٹی نے اسلام آباد میں حکومت بنانی ہے, تو پھر معاملہ یہ آسان ہو جائے گا. لیکن ابھی یہ معاملہ انکلیئر ہے. اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ عدلیہ ماضی کے برعکس جو ہے ابھی کوئی ایسے موڈ میں نہیں لگ رہی کہ وہ فی الفور انسٹنٹ قسم کی نااہلی کرے چیئرمین تحریک انصاف کی.